मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दिल्लाह। प्रोग्राम फुतरुस में आपके हाज़िर खिदमत है और अर्ज़ करूँ मैं कि आज की शब की मुनासिबत सूरह हल अता का नज़ूल है मदीना मुनव्वरा में, जहाँ खुद शान अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम में सूरह का नज़ूल हुआ और 25 ज़िलहज्जा अमीर मोमिनान अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की इमामत में सबसे पहले जुमे का इनेकाद भी हुआ था सन 35 हिजरी में। आपके हाज़िर खिदमत है करबला मोहल्ला से, अगर कॉल करना चाहे ज़रूर कॉल कीजिए और अपनी आवाज़ को करबला मोहल्ला तक पहुँचाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि व अब्दुल्लाह हुसैन। अस्सलाम अलैकुम अबुल फजल अब्बास। अस्सलाम अलैकुम कमरे बनी हाशिम। अस्सलाम अलैकुम सकाए सकीना। मेरे मौला मेरे आका मेरे सैयद को सलामती अता कर, सेहत दे, जिंदगी दे, कल्बी ज़हनी सुकून अता कर। मेरे मौला हमारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा माफ़ कर। मेरे मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा के सदके पैंतन पाक के सदके मेरे सैयद को सेहत वाली ज़िंदगी दे। मेरे मौला रिस्क में बरकत अता कर, उम्र में ज़िंदगी अता कर। मेरे मौला हमारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा माफ़ कर। मेरे मौला मेरे सैयद को शिफा अता कर, उन्हें कल्बी ज़हनी सुकून दे। हमारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा माफ़ करे। मेरे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमाए और मेरे मौला हमारे तमाम अमूर में आसानी पैदा फरमाए। मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। सलामत रहिए आप, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। अयाम मुहर्रमुल हराम की इब्तिदा होने वाली है और ये आखिरी अयाम है माह ज़िलहज्जा के, और खादिमान हज़रत मज़लूम करबला अबी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूरे करबला को इस हवाले से सजा रहे हैं। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। आपकी आवाज़ करबला मोहल्ला में है, बिस्मिल्लाह फरमाएं। या अली मदद जी। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। जी बिस्मिल्लाह। अगर आप लोगों की कोई दुआ है तो बिस्मिल्लाह फरमाएं। भाई जान मेरी औलाद कोई नहीं, दुआ मंगो 12 साल हो गए। जी जी। मौला हुसैन मनु औलाद देवे। इलाही आमीन, इलाही आमीन। मौला हमारी इस बहन को जो 12 साल हो चुके हैं औलाद की नेमत से। बानो मेरा नाम है सैयद है जी जी बुखारी। जी जी मौला सलामत रखे आपको। रज़ा बुखारी मेरे मियां का नाम है। जी जी माशाल्लाह, ज़रूर इंशाल्लाह दुआ गो है करबला मोहल्ला में। मौला आप लोगों को औलाद की नेमत से औलाद नेक व सालेह इंशाल्लाह अता फरमाए। मौला सलामत रखे आप लोगों को और आप लोगों की जो भी शरी दुआएं हैं मौला कबूल व मकबूल फरमाए इंशाल्लाह। जी दुनिया भर से बहरहाल मुख्तलिफ दुआओं के हवाले से करबला मोहल्ला दुआओं का सिलसिला रहता है। तो बहरहाल जो मोमिनीन दुआ करते हैं और मुख्तलिफ किसी न किसी उमूर के लिए मौला सब की दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बिहक़ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और मैं अर्ज़ करूँ कि यहाँ से सब कुछ मिलता है, यहाँ से दुनिया भी मिलती है। यानी करबला वो मकाम है, ख़ुद रिवायात की बात मैं आपको बता रहा हूँ। ये रिवायात में करबला वो मकाम है जहाँ से दुनिया भी मिलता है और दीन भी। दुनिया और आखिरत दोनों जिसको चाहिए ना, उसको करबला की ज़ियारत सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ रजू करना चाहिए। इस कदर यानी बाअज़मत है। आप जाकर उठा लीजिएगा जो कुतुब है हमारी, उसको आप उठा के देख लीजिएगा कि किस कदर
अजर व सवाब है ज़ियारत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातो वस्सलाम का, बेशुमार अजर है। और कमतरीन अजर यह है कि इंसान गुनाहों से पाक हो जाता है। कमतरीन अजर यह है कि इंसान अगर किसी ख़तरे में है, ख़तरा टल जाता है, अगर किसी दूसरी मुश्किल में मुश्किल हल हो जाती है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबलाए मुअल्ला में है। अस्सलाम वालेकुम या मौला हुसैन या मौला अब्बास अलमदार, आपको मेरी और मेरे घर वालों की, मेरे बच्चों की तरफ से बहुत बहुत ईद मुबारक मुबारक हो। ये मेरे बच्चे की भी आवाज़ सुना दो। जी जी बिस्मिल्लाह। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम बेटा। जी बिस्मिल्लाह, हम अपने मौला को सलाम कीजिए अगर कोई दुआ करना चाहे। अस्सलाम वालेकुम या मौला हुसैन, माशाअल्लाह। या मौला अब्बास अलमदार, आपको बहुत बहुत मुबारक हो ईद मुबारक और मेरे घर वालों की तरफ से। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मौला आपको सलामत रखे, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। मौला आप लोगों की सब दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए बेहक़ के हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबलाए मुअल्ला में है। जी बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अला हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला सादिल हुसैन। मेरी मौला से हुजूर ये इस्तदा है कि जो बेऔलाद है उनको औलाद नरीन आता हूँ, और जो मुक़द्दस मक़ामात करबला, इराक़, शाम, मशहद, वादी सलाम और जहाँ जहाँ मुक़द्दस मक़ामात हैं उन सब की ज़ियारत नसीब फरमाए, और मुसलमानों को दुनिया में फ़तह और नुसरत और इज़्ज़त एहतराम बुलंद फरमाए। उनका यहूद और नसारा पे उनको फ़तह और नुसरत हासिल हो, और बैतुल मुक़द्दस क़िबला अव्वल भी जल्द से जल्द आज़ाद हो। फ़लस्तीन की मदद को नामद हमारे इस्लाम तशरीफ लाएं, और जहाँ जहाँ मज़लूम है परेशान है उनकी मदद को गैर से मदद आए अल्लाह ताला की तरफ से। जैसे काबे की बचाव के लिए अबाबिल का लश्कर भेज देता, इसी तरह फ़लस्तीन और बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत के लिए भी अबाबिल का लश्कर भेज अल्लाह ताला। इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए बेहक़ के हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। जी मौला गाज़ी अब्बास अलमदार के हुज़ूर बेपनाह दुरूद व सलाम, मौला हुसैन करीम करबला के हुज़ूर बेपनाह दुरूद व सलाम, अर्ज़े करबला, हवाए करबला, फ़िज़ाए करबला पर बेपनाह दुरूद व सलाम, हर मुक़द्दस मकाम पे, हर शहीद पे बेपनाह दुरूद व सलाम, मौला अली अकबर, मौला अली असगर की खिदमत में बेपनाह दुरूद व सलाम। सबसे पहली दुआ, अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज, परवरदिगार इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा। या अल्लाह हमारे इमाम को जल्द अज़ जल्द भेज दे, हमारे इमाम आए और जल्द जन्नतुल बकी में मस्मा रोज़े जल्द तामीर करवाएं। जनाब सैयदा का इंतज़ार ख़त्म हो, जनाब मोहसिन के कातिलों से बदला लें और अपने जद के कातिलों से बदला लें। मौला हुसैन के खून का बदला वाक़िया जल्द आए और वाक़ई बदला लें। इलाही आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़ारिज। और सबसे पहली दुआ अब्बास सदर के लिए, मौला मौजज़न सेहत तंदुरुस्ती भी अता कर दें, जो परेशानियाँ वो मौजज़न परेशानियाँ दूर कर दें। और आपके दर से लिया मेरे मौला अब्बास, मैंने आपके दर से लिया अब्बास अदर, आप मौजूदा उसकी मदद करें। उसकी जो परेशानियाँ मौला वो किसी को भी नहीं बताते हैं, लेकिन आप सब जानते हैं। अल्लाह के बाद आप हमारी शहरत के करीब हैं, आपको पता जो परेशानियाँ मौजूदन परेशानियाँ दूर कर दें। मेरी बेटी फातिमा की परेशानियों को दूर कर दें और उसको बहुत खुशियाँ अता करें। मौला ईद मुबारक का सदका, जाबे सकीना का सदका, हदीस किसा और जो आए मुबारक जो नज़ूल हुई उनके सदक़े से मौजूदन मेरी बेटी फातिमा की परेशानियाँ दूर कर दें और उसको ज़िंदगी से सलामती वाले बेटे भी अता करें, नियमतें अता करें। और अब्बास सदर को बहुत वसी रिज़्क़ अता करें, वो हर नेमत मेरी बेटी को ला के दे। मेरे मौला अब्बास, ये मैं आपके हुज़ूर इल्तिजा करी और मेरा यकीन है आप मेरी सब दुआएं सुन रहे हैं। इंशाल्लाह आप मेरी सब दुआएं सुन रहे हैं और मेरी बेटी को हर नेमत ला कर दें, उनको बहुत वसी रिज़्क़ अता करें और आपके दर से वो जॉब लिया वो परमानेंट हो, कभी कोई परेशानी ना हो। और मेरी अम्मी जान के लिए
میرے ہسبینڈ کے لیے، تہنیت کے لیے، میرے لیے، ہم لوگ بیمار ہیں، معجزاً ہمیں سے تندرستی عطا کر دیں اور ہم ساری پریشانیاں دور کریں، اور میں سب سپورٹ ہے آپ نے مجھے سب کھلا عطا کرنا ہے، بہت کھلا، میں کبھی بھی تنگ دست نہیں ہوں، کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلاؤں، کبھی کسی کے در پہ نہ جاؤں، نہ کبھی کسی سے سوال کروں، میں سب کچھ آپ سے مانگوں گی اور آپ نہیں دینا، آپ ہی دیتے ہیں، بے شک آپ عطا کرتے ہیں، میں نے جب جو مانگا آپ نے عطا کیا، آپ کا بہت شکریہ، آپ کی عطاؤں کا شکریہ، میں آئندہ بھی انشاءاللہ آپ سے ہی مانگوں گی، اب بھی آپ سے مانگ رہی ہوں کہ جو میری حاجات ہیں آپ سب سن لیں، اور میری بیٹی تہنیت کو شفاء کاملہ عطا کریں، اور میری امی جان کو بھی صحت تندرستی عطا کریں، اور معجزاً ہمیں کربلا کی اجازت دیں، مولا آپ سب کربلا کے لیے تیاری کریں، مولا ہمارا بھی نام لکھ لیں، ہم بھی سب کو بتائیں کہ ہمارے ساتھ معجزہ ہوا، باب الحوائج کے در پہ ہم نے سوال کیا تھا، انہوں نے ہمارا سوال رد نہیں کیا، سوال نہیں رد ہوا ہمارا، اور مولا نے ہمارا بھی نام لکھ لیا اور ہمیں آنے کی اجازت دی، اور جب آنے کی اجازت مل گئی تو مولا زادگاہ کی بھی کوئی پریشانی نہیں، انشاءاللہ وہ بھی مل جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، مولا آپ ہمارا نام لکھ لیا، ہمیں آنے کی اجازت دیں، فاطمہ کو، عباس کو، تہنیت کو، نعیم حیدر، امت المہدی، مولا ہم بہت گنہگار ہیں، ہمیں معاف کر دیں اور ہمارے نام لکھ لیں، اور ہماری جو پریشانیاں معجزاً دور کر دیں، عباس کو اپنا گھر عطا کریں، معجزاً اپنا گھر عطا کریں، سکون چین والا، اور عباس کے بھائیوں کو بھی اپنے اپنے گھر عطا کریں، ان کے بھائیوں کو بیٹے بھی عطا کریں، اور ہمارے جو نیبرز میں جو ایک بے اولاد فیملی ہے معجزاً ان کو اولاد بھی عطا کریں، مولا میری ساری دعائیں سن لیں، میں ہر روز آپ سے دعائیں کرتی ہوں، ساری میری دعائیں سن لیں، بڑے مان سے کرتی ہوں، میری بیٹی آپ پہ بہت مان کرتی ہے، میری بیٹی کا بھی مان نہ ٹوٹے، نہ میرا مان ٹوٹے، آپ کو مان نہ ٹوٹے، جناب زینب کی چادر کا واسطہ، ان کا مان ٹوٹنے کا واسطہ، آپ کی شہادت سے بی بی زینب کا مان ٹوٹ گیا تھا، ان کے صدقے سے ہمارا مان نہ ٹوٹے، ہم آپ پہ مان کرتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ سب کچھ عطا کرتے ہیں، اور انشاءاللہ کریں گے، اور میرے بھائی میرے مولا عباس کو آپ میرا سلام بھی کہہ دیں ان کے روزے پہ، اور بہت یہ ساری جو دعائیں ہیں یہ سب وہاں پہ میری طرف سے دوبارہ سے حاجت پیش کر دیں، آپ میرے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین اجر عطا کرے، بہترین الہی آمین، سلامت رہیے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ، اور بارگاہ حضرت سے امام حسین علیہ السلام میں آپ کے لیے دعا گو ہے، مولا سب مومنین کے جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائے، محرم کی آمد ہے، اور خود محرم الحرام یقیناً دین کی پہچان ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کو سلام کیجیے۔ ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علی الحسین وعلی آل ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا مولا یا قمر بنی ہاشم، السلام علیکم یا سکہ سکینہ، السلام علیکم یا پردہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا، السلام علیکم باب الحوائج، السلام علیکم یا وفادار حسین صلی اللہ علیہ وسلم، السلام علیکم یا علمدار حسین، السلام علی الحسین وعلی آل ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا سکہ سکینہ سلام اللہ علیہا، اللہم کل ولی وکالحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ هذه الساعة وفي كل ساعة ولي وحافظ وقائد وناصر ودلیل لنا حتى تسكن البيت ومكتوب فيها تلك يا الله۔ سلامت رہے آپ، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ السلام علی الحسین وعلی آل ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم یا باب الحوائج یا ابو الفضل عباس یا قمر بن ہاشم یا سکہ سکینہ یا ساقیہ تاشیہ کربلا، السلام علیکم یا بی بی معصومہ یا بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا یا مظلومہ یا معصومہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا مولا حسین سرکار سخی لجپال حسین، مولا حسین ہمارے گھر پہ جو بیماریاں، تکلیفیں، پریشانیاں وہ دور کیجیے۔ یا باب الحوائج یا ابو الفضل عباس یا قمر بن ہاشم، آج آپ کی پیاری بچی کی ولادت کی رات ہے،
मौला मासूम सकीना के सदक़े में हमारे बच्चों को शिफा कामला वाजला सेहत सलामती तंदुरुस्ती अता फरमाए। बिलखुसूस मेरी वालदा की, मेरे कज़न समीर की, मेरे बेटे शायान अली की और हम सब घर वालों की तबीयत जिसकी भी नासास है, हम सबको शिफा कामला वाजला सेहत सलामती तंदुरुस्ती अता फरमाए। या बाबुल या अबुल फजल अब्बास, आया में अज़ा के दिन करीब है, अरबैन के दिन करीब है, मौला हमें जल्द अपने दर की ज़ियारत नसीब कीजिए। आपको वास्ता है आपके भाई हुसैन सरकार का, या मौला हुसैन सरकार हमारी जो परेशानियां वो दूर कीजिए। आखिर में एक रुबाई पढ़ूंगा मौला अब्बास जी, बिस्मिल्लाह। या रुबाई है मौला अब्बास के नाम। बिस्मिल्लाह। इमदाद करो मेरी, इमदाद करो मेरी, अब वक्त करम है। अब्बास तुम्हें बाली सकीना की कसम है। अल्लाह अकबर। अब्बास तुम्हें बाली सकीना की कसम है। आया हूँ बड़ी दूर से ये आस है मौला, हर टूटे हुए दिल का तू एहसास है मौला। तू एक समंदर है मुझे प्यास है मौला, जख्मों की दवा सिर्फ तेरे पास है मौला। इमदाद करो मेरी, इमदाद करो मेरी, अब वक्त करम है। अब्बास तुम्हें बाली सकीना की कसम है। अब्बास तुम्हें बाली सकीना की कसम है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जुल फरज। सलामत रहे अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। तमाम मोमिनीन जो इस वक्त हमारे साथ इस महफिल नूर का हिस्सा बने हैं, मौला सब की दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह। आपकी आवाज़ करबलाए मुअल्ला में है, बिस्मिल्लाह फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अपना रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अपना मेरा, अस्सलाम वालेकुम नक्तिकतल पूरा, अस्सलाम माशाअल्लाह। मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए और आपके सलाम को मौला अपने मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। तमाम मोमिनीन जो इस वक्त इस महफिल नूर का हिस्सा बने और इसमें से शामिल है बदर मौसवी है और नज़र अब्बास है और जवार मशहदी साहब है, जवार वज़ीर साहब, और इनके अलावा जो है वो जाफ़रा नकवी साहिबा है, रिजवान साहब है और सैयद ताहिर साहब है। मौला इन सब मोमिनीन की जायज़ हाजात को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी, माह मुहर्रमुल हराम की आमद है और इस उन्वान से कि शियाइयत को जो असल रूह मिली है वो यही दिन है, जो मखसूसन ये 10 दिन और उसके बाद भी बहरहाल शायर का सिलसिला जारी रहेगा। लेकिन यह है कि ख़ुद ये 10 दिन जो है वो बहुत बड़ा मौका होता है कि इंसान जो है अपने दीन को पेश कर सके। सबसे बड़ी चीज़ ये है, वगरना बाज़ ममालिक में इस कदर जो कोशिश की गई है कि किसी न किसी तरीके से शायर को रोक दिया जाए और या उनको जो है वो महदूद कर दिया जाए, कोशिश होती है उनकी, लेकिन यह है कि बहरहाल नहीं कर सके। और जो हक शनासा किस्म के
उलमाए किराम हैं उन्होंने क़त्अन इस चीज़ की इजाज़त नहीं दी, वलाओ के शिया आवाम के लिए ख़तरा है, ज़ाहिरन ख़तरा है, लेकिन बातिनन जो है सिर्फ जानों को तो ख़तरा हो सकता है, लेकिन दीन जो है वो उनको पता है कि इस शायर से दीन की हिफाजत हमने करनी है। तो दीन की हिफाजत के लिए चूँकि ख़ुद ये 10 दिन ऐसे हैं जैसे एक पौधे के लिए पानी का मकाम होता है कि अगर बग़ैर पानी के यकीनन जो है वो नहीं रह सकता, तो ये बिल्कुल जो है जैसे पानी है दीन के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। ईद मुबारक की बहुत बहुत आगत आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, शुक्रिया। आपकी आवाज़ करबला में है, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या रसूलुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या साहब हुसैन, अस्सलाम वालेकुम या अबा फज़ल अब्बास आलमदार, अस्सलाम वालेकुम जनाब अली अकबर, जनाब अली असगर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम जमीअ शोहदाए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे आका मेरे मौला, आज 3 दिन की जो कमी हुई है, आपके रोजे तक आवाज़ नहीं पहुँच सकी। मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम में कराची आए हुए हैं अल्लामा मोहतरम जनाब अल्लामा निसार अहमद कलंदरी साहब जाफरी अलैहि सूबा सिंध के सदर, उनके साथ मजहबी अमूर पे दिन रात मौला के काम में मसरूफ थे। मौला आपकी दुआ का सदका जहाँ जहाँ गए फतेह लश्कर याली हो गए। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके जो इन्होंने बातें किए हैं पूरे पाकिस्तान में मोमिन के लिए आसानी फरमाइए। मौला जहाँ जहाँ में बसवा में मौला मुहर्रम ये मोहर्रम का यहाँ खैर वाफी से गुजर जाए, कहीं भी नाहिंदगानी वाक़ नाहिंदगानी से मौला बचाइएगा। मौला आज 5वां दिन है, कलंदरी हाउस में रहे हुए हैं अल्लामा निसार अहमद कलंदरी, उनकी फैमिली, उनके बच्चों को सेहत और सलामती अता फरमाए, उन्हें कोई गम न दे, गम में शबीर के सिवा मौला इनकी शरई हाजतें पूरी फरमाए। मौला इसी साल अपनी फैमिली के साथ करबला में अल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए। इनके तो फिर मेरे मौला हमारे बच्चों को हमको भी करबला में अल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमाए। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता है, ये जो सफ़ीरान हुसैन, ये सफ़ीरान करबला दिन रात इसी कोशिश में रहते हैं कि मजलूमों की, गरीबों की आवाज़ें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा अक़दस तक पहुँचे। मौला करबला टीवी के तमाम अरकान, दोस्तान, अहबाब, असातिज़ा, तुलाब, तमाम दोस्तों को आबाद और शाद फरमाइए। कोई गम न दीजिए गम शबीर के सिवा। बिलखुसूस आगा साहब को मौला तूल जिंदगी सेहत और सलामती अता फरमाए, गम में शबीर के सिवा को गम न दे मौला, और खुशियाँ अता करें भी आले मोहम्मद के घर अता फरमाए। मौला मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदके इन तमाम दोस्तों को तरक्की और कामरानी अता फरमाए। बेहक के सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जाफरी एयरलाइंस पाकिस्तान में जितना काम कर रही है, सैयद मोहतरम जनाब अल्लामा रज़ी जाफर साहब, मोहतरम जनाब अल्लामा निसार अहमद कलंदरी साहब और जितने अरकान दोस्त हैं, मौला उन सब की तौफीकात खैर में इजाफा फरमाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। बड़ी नवाज जागा साहब। इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत है कि हमारे वालिद गिरामी इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब भी माह मुहर्रम की चाँद देखा जाता था, माह मुहर्रम का चाँद देखा जाता था, तो उसी वक्त इमाम फरमाते हैं कि मैंने अपने वालिद को कभी हालत सरूर और हालत खुशी में नहीं देखा, बल्कि हमेशा हज़रत जो है वो हुज़ीन रहा करते थे, गम की हालत में रहा करते थे। मुराद इन चीज़ों से यही है कि हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें होती है इस किस्म की जो
اس حوالے سے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے شاعر کے حوالے سے بڑی دقت کرتے ہیں، اور اس کی وجہ بھی ہوتی ہے، یہ ہونا بھی چاہیے، چونکہ یہی دن ہے، اگر اس میں بھی انسان جو ہے وہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرے تو پھر کب اس نے کرنی ہے عزاداری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کے سلام۔ جی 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 بسم اللہ۔ بے پناہ درود و سلام مولا حسین کریم کربلا کی خدمت میں بے پناہ درود و سلام، عرض کربلا، ہوائے کربلا، فضائے کربلا پر بے پناہ درود و سلام، مولا علی اکبر، مولا علی اصغر کی خدمت میں بے پناہ درود و سلام، ہر مقدس مقام پہ ہر شہید پر بے پناہ۔ اور سب سے پہلی دعا، اللہم عاجل وجل فرج، پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمارے امام جلد از جلد آ جائیں، جلد از جلد آ جائیں اور آ کے جنت البقیع کے مسمار روزے تک جناب سیدہ کا انتظار ختم ہو، جناب محسن کے قاتلوں سے بدلہ لیں، حسین کے قاتلوں سے بدلہ لیں، اپنی جد کے قاتلوں سے بدلہ لیں، اللہم عاجل وجل فرج، پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل فرما، الہی من امام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کل ولی حسین علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ واولادہ واصحابہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتع فیہا طویلا، الہی آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الہی عظم البلاء وبرہ الخطا وانکشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الارض ومنعت السماء وانت المستعان وإلیک المشتکا وعلیک المعول فی الشدۃ والرخاء، اللہم صل علی محمد وعلی محمد للذین فرضت علیہم وآتاہم ورفتنا بذالک منزلا فرج عنا بحقہم فرجا عاجلا قریبا کلمح البصر اہو اقرب، یا محمد یا علی یا علی یا محمد اکفیانی فإنکما کافیان وانصرانی فإنکما ناصران، یا مولانا یا صاحب الزمان الغوث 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 ادرکنی الساعۃ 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 الاجل الاجل الاجل، یا ارحم الراحمین بحق محمد وآلہ الطاہرین۔ میرے مولا غازی عباس علمدار، میں نے بہت مان سے میں دعائے فرض پڑھتی ہوں اور مجھے آپ کے در پہ آ کر پڑھنا نصیب ہو، میرا دل چاہتا ہے میں اپنی حاجت آپ کے در پہ آ کے پیش کروں۔ مولا اب بھی آپ ایسی سمجھ لیجیے میں حرم میرے سامنے ہے، آپ کا روزہ میرے سامنے ہے، میری نگاہوں کے سامنے، اور میں نے وہاں پڑھی ہوں۔ مولا میری اس دعائے فرض کے صدقے سے میری پریشانیوں کو دور کر دیجیے، میری بیٹی فاطمہ کی پریشانیوں کو دور کر دیجیے۔ مولا ہمیں اذیتوں کی کیسے رہائی دیجیے، ہمیں تکلیفوں کی کیسے رہائی دیجیے، ہمیں بیماریوں کی کیسے رہائی دیجیے، اور معجزن عباس کو بھی شفائی کا ملا عطا کریں، اور فاطمہ بطول کو شفائی کا ملا عطا کریں، اور ہم جو بیمار اقربا میں جو بیمار ہیں سب کو صحت تندرستی عطا کریں، میری تہنیت کو، میری امی جان کو، میرے ہسبینڈ کو، مجھے معجزن ہم کو بھی شفائی کا ملا عطا کریں۔ مولا ہم آپ پہ ہی مان کرتے ہیں، آپ میری بیٹی بھی آپ پر ہی مان کرتی ہے۔ میرے مولا عباس آپ سن لیجیے ہماری، میں ہر روز دعا کرتی ہوں میرے مولا عباس، آپ نے کبھی مایوس نہیں کیا، کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ باب الحج کے در سے مانگا اور نہ ملا۔ مولا آپ جو مانگتے ہیں معجزہ عطا کر دیں، مجھے معجزہ دکھا دیں، میں بھی سب کو بتاؤں میرے ساتھ معجزہ ہوا ہے، پہلے بھی آپ عطا کرتے ہیں، انشاءاللہ اب بھی عطا کریں گے۔ میری ساری دعائیں سن لیں اور عباس کی ساری پریشانیاں دور کر دیں، فاطمہ کی ساری پریشانیاں دور کر دیں، اور معجزہ ان کو صحت سلامتی والی بیٹی بھی عطا کریں، انہیں اپنا گھر عطا کریں اور ہر نعمت عطا کریں، اور ان کی جو جاب میں نے آپ کے در سے مانگی ہے معجزہ پڑھنا ہو، اور کبھی پریشانی نہ ہو، اور ہمیشہ مولا غازی عباس علمدار آپ کے در سے ہم مانگتے ہیں، ہمیں کھلا وسیع رزق عطا کریں، عباس کو بھی وسیع رزق عطا کریں، میری بیٹی فاطمہ کو اور مجھے بھی۔ اور ہم کبھی کسی کے در پہ نہ جائیں، ہمیشہ ہم آپ کے در سے ہی لے، آپ عطا کرتے ہیں، آپ کا بہت شکریہ، جب مانگا آپ نے عطا کیا۔ میں آپ کے در کی ہی سائل ہوں، کبھی بھی کسی کے در پہ نہ جاؤں، نہ کبھی کسی سے سوال کروں، نہ ہی کبھی کسی سے کبھی بھی کچھ بھی کہنا پڑا۔ غازی عباس آپ نے عطا کر، آپ نے مولا عباس کے روزے پہ میرے سارے سوال پیش کرنے ہیں کہ میرے مولا عباس میری ساری پریشانیاں دور کر دیں، میری بیٹی کی ساری پریشانیاں دور کر دیں، اور عباس کی ساری پریشانیاں دور کر دیں۔ آپ نے خصوصی دعا کرنی ہے۔ جی ضرور، انشاءاللہ اللہ آپ کو سلامت رکھے، مولا تمام دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ۔ اور اس وقت جو ہے وہ تمام مومنین بہرحال اس پروگرام میں جنہوں نے دعائیں کی ہیں مولا قبول فرمائے انشاءاللہ۔ اور میں یہ بھی ساتھ میں عرض کروں کہ بہت کم وقت جو ہے وہ رہ چکا ہے ماہ محرم الحرام تک، اور میں یہ عرض کروں کہ خود اس حوالے سے جو ہے وہ مرجعیت حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید صادق حسینی شیرازی دامہ ظلہ العالی
روز جمعہ بروز جمعہ انشاءاللہ آمد ماہ محرم الحرام کے حوالے سے خطاب فرمائیں گے، اور اس میں جو ہے مبلغین دینی کے لیے نکات کو ذکر کیا جائے گا انشاءاللہ العزیز۔ اور میں عرض کروں کہ خود اس حوالے سے کلام بزرگان، جو بزرگوں کے کلام ہوتے ہیں، وہ بھی ہمیں سننے چاہیے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک آپ سنو گے نہیں، آپ بیٹھو گے ہی نہیں، تو تب تک آپ کو سمجھ نہیں آئے گی نا کہ یہ عزاداری جو ہے وہ کس لیے ہوتی ہے۔ بعض لوگوں نے، بعض بیوقوفوں نے اس عزاداری کو جو ہے تراویح کے ساتھ تشبیہ دی اور کہا کہ یہ بھی تراویح کی طرح ہے، چونکہ اصل مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ پتہ نہیں ہے نا اس کو، یعنی جہاں انسان جو ہے نا کہ کسی ایک ٹھیک طریقے سے جو ہے وہ اس کی تربیت نہیں ہوئی ہے نا، تو جو غیر تربیت قسم کا آدمی ہوگا تو بس اوقات یہ مغالطات کر دیتا ہے کہ اس کی نظر میں جو ہے وہ یہی چیزیں ہیں کہ ان کے لیے یہ ایسے لگتا ہے جیسے بعض لوگوں نے جو غلط رواج جیسے کیے ہوئے ہیں، اور غلط چیزوں کو جو ہے، حق چیزوں کو غلط چیزوں سے جو ہے وہ تشبیہ دینا۔ مثلا نماز کو جو ہے آپ کہیں کہ وہ فلاں مذہب کے لوگ جو ہے جیسے عبادت کرتے ہیں، نماز بھی اسی طریقے سے ہے، تو نماز اللہ کا کلام ہے، وہ قطعی طور پہ اس طرح نہیں ہے جیسے دوسرے لوگوں نے جو اپنے طریقے سے جو عبادت کر رہے ہیں، وہ قطعی طور پہ یہ چیز ایسے مجلس جو سید شہداء علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے، یہ خود سنت رسول اللہ ہے۔ اب جو ہے کون مائی کا لال ہے جو ہے یہ بتا سکے کہ جو ہے وہ تراویح کو کبھی رسول اللہ کی سنت کبھی رہ چکی ہو؟ کبھی نہیں رہی۔ لیکن مجلس کو ہم سنت رسول اللہ کس عنوان؟ مجلس میں ہوتا کیا ہے؟ مجلس میں جو ہے وہ گریہ ہوتا ہے اور سید شہداء علیہ السلام کے غم کو تازہ کرنا ہوتا ہے، تو ہم یہ بتا سکتے ہیں کہ ائمہ اطہار علیہ السلام کی بھی سنت رہی اور خود سید المرسلین کی بھی سنت رہی کہ وہ بھی حضرت سید شہداء علیہ السلام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ بھی گریہ فرمایا کرتے تھے، اور حتیٰ حضرت کی بھی شہادت واقعہ نہیں ہوئی تھی۔ اس سے بالاتر بھی اگر ہم جائیں گے تو ہمارے کتابوں میں اس سے بالاتر کی مثالیں بھی موجود ہے کہ یہ سب چیزیں جو ہے وہ حق اور حقانیت پہ ہے۔ لیکن اگر آج کے اس دور میں ایک شخص جو ہے وہ مغالطہ کرے اور دوسرے دشمنان اہل البیت علیہ السلام اس کے لیے اپنا مصدر قرار دے، تو یہ وہ اس بیدین کی کے ساتھ ساتھ یہ جو دوسرے لوگ ہیں ان سے بھی گلہ نہیں کرنا چاہیے، چونکہ یہ بھی اسی منہج کے لوگ ہیں۔ تو ہر شخص جو ہے وہ اپنے منہج کے لیے کوئی خدائی انداز سے جو ہے خدائی فکر جو ہے وہ نہیں رکھتا، وگرنہ یہ چیزیں جو ہے واضح ہو جاتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا محلہ میں ہے۔ السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی الحسین صاحب الحسین وعلی عبد اللہ والسلام علیکم رسول اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم حاضر جماعت الافریق رجب الجمهورية ورحمۃ اللہ صلی اللہ علیہ عبد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ، مولا سلامت رکھے آپ۔ الہی آمین، مولا آپ کو بھی سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے۔ السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم و عبداللہ حسین علیہ السلام، السلام علیکم یا ابو الفضل قاسم امیر المومنین، السلام علیکم اولاد الحسین علیہ السلام، السلام علیکم اصحاب الحسین علیہ السلام، السلام علیکم شہداء کربلا، مولا شہزاد علی اکبر بی بی زینب سلام علیہ کے صدقے میں مولا نظر کرم کریں اور میری ہر تکلیف دور کریں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی۔ الہی آمین، سلامت رہیے آپ، اللہ آپ کی تمام مشکلات کو حل فرمائے انشاءاللہ۔ جی تو عظمت عزاداری کے عنوان سے بعض لوگوں نے بہرحال اس عنوان سے کہا کہ عزاداری جو ہے وہ کسی مقصد کے تحت ہوتی ہے۔ یہ جملہ بھی غلط ہے،
किसी मकसद के तहत आज़ादारी होती है। आज़ादारी किसी मकसद के तहत नहीं होती, दूसरी चीज़ें जो है वो आज़ादारी के लिए जो है वो दूसरी चीज़ों का मकसद जो है वो मकसूद जो है वो आज़ादारी है। यानी आज़ादारी ये कहा जा सकता है कि ख़ुद जो है वो एक मोमिन के लिए मकसूद है, ख़ुद एक मकसद है। एक उन्वान से आज़ादारी किसी दूसरे मसालेह और किसी दूसरे चीज़ों तक पहुँचने का नाम नहीं है, बल्कि ख़ुद आज़ादारी तक पहुँचना यह अजीम। हाँ, ये चीज़ एक ज़रूर है कि आज़ादारी जो है उसको इंसान जो है समझे कि आज़ादारी जो है ये हम जो करते हैं क्या इसमें बदलाव है। जैसे आजकल के इस दौर में मैंने अर्ज़ किया कि एक तरीके से जैसे लोग कह देते हैं ये आज़ादारी मकसद है, मसलन नमाज के लिए मकसद है कि इंसान आज़ादारी करे ताकि नमाजी हो जाए, मसलन नमाजी बन जाए, और या खुदा के लिए दूसरे फरामीन का ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उसमें शऊर बेदार हो जाए। बाज़ लोग सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत को ये कह देते हैं कि नमाज और रोज़े को बचाने के लिए हज़रत ने शहादत पेश की। ये सब जुज़वियात है, असल हकीकत जो है वो हकीकत दीन है, उसके बचाव का सबब सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। तो खुदा ज़ादारी के उन्वान से जो अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए किराम बहरहाल जो हक़ के उलमा है, एक तो ये है कि किसी एक एजेंडे के तहत जो है वो काम कर रहे हैं, वो उनको छोड़ दीजिएगा। कोई शख्स जो वाक़ईन इखलास के साथ है, काश हमें एक ऐसे मुखलिस लोग मिल जाए कि हम जाके उनके पास बैठ के बहुत सारी चीज़ें हमें जो है वो मिल जाए। आज के इस दौर में मुतासिफाना बहुत सारी चीज़ें जो है वो इंसान समझता नहीं है। तो बहरहाल इस उन्वान से खुदा हमारी हिदायत फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। सकीना बिन्त हुसैन, मेरे मौला मेरे आका मेरे सरदार मौला हुसैन इस्लाम मौला अब्बास नंदा शहजादी आका ज़बीन सकीना की ज़रूरत के सदके मेरे मौला बीबी के सदके बीबी के वसीले से आपकी बरबा में दुआ करती हूँ। गाजी बुलफज़ल अब्बा बीबी सकीना का वास्ता है, मेरे सैयद को सलामत अता करें, सेहत वाली ज़िंदगी अता करें, मेरे सैयद को कल्बी ज़हनी सुकून अता करें, रिज़्क़ में इजाफ़ा करें, माल में इजाफ़ा करें, हासिम के हसद से बचाना, ज़ालिमीन के जुल्म से बचाना, कल्बी ज़हनी सुकून अता कर, उनका साया मेरे सर पे सलामत रख। ऐ मेरे मौला हुसैन, आपको मौला अब्बास का वास्ता, बीबी फातिमा आपको मौला अब्बास का वास्ता, उनके सदके से मेरी दुआएं मुस्तजाब फरमाए। मेरे तमाम अमूर में आसानी पैदा करें और तमाम अमूर पाए तकमील तक पहुँचाएं, और मेरे वक्त के इमाम यूसुफ ज़हरा के ज़ुहर में ताजील फरमाएं। तमाम मोमिनीन की परेशानी मोहम्मद व आले मोहम्मद सबके दूर करें, सबको कल्बी ज़हनी सुकून अता करें। शियान हैदर करार को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए, और सबसे खास दुआ मेरे सैयद का साया मेरे सर पे सलामत रखें, उनको सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। इलाही में सलामत रहिए, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलाम जनाब रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। ये मौला इमाम हुसैन हरमैन में अल हरमैन और सब जो भी शोहदा हैं, हज़रत अली पूरे रात हमारे 12 सबको मेरे और मेरे घर वालों बहुत बहुत सलाम सलाम अकीदत सबको, और हमारी जो भी जायज़ हाजात हैं अल्लाह ताला मुझे सेहत दे। ये मौला इमाम इस्लाम से मौला हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम मौला कामला था फरमाए, और मुझे अपने प्यार करवाए, मुझे अपने इदार बुला ले। मुझे बड़ा ही एक शौक बल बनाया मेरे जो मौला बुला ले।
الہی ہمیں سلامت رہیے آپ، اللہ آپ کی مشکلات کو حل فرمائیں انشاءاللہ، اور جو بھی شرعی حاجات ہیں مولا قبول و مقبول فرمائیں انشاءاللہ العزیز۔ تمام مومنین اس وقت جو ہے وہ سب کے لیے دعا گو ہے، اور مولا سب کی جائز حاجات کو قبول و مقبول فرمائیں انشاءاللہ، اور سب کو عزاداران حضرت امام حسین علیہ السلام میں قرار دے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی، بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے۔ یا علی مدد، مولا علی علیہ السلام مدد، بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجم، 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 اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجم۔ جناب عید موبائل مبارک، خیر مبارک، آپ کو بھی بہت مبارک ہو۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، السلام علیکم یا علی بن ابی طالب علیہ السلام، السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم مولا سلامت المجتبیٰ، السلام علیکم ابو عبداللہ الحسین، السلام علیکم اولاد الحسین، السلام علیکم اصحاب الحسین، السلام علیکم باب الحواج، یا غازی ابو الفضل عباس، یا شہنشاہ مولا، السلام علیکم سیدہ زینب کبریٰ السلام علیہ، السلام علیکم امام باقر علیہ السلام، السلام علیکم امام جعفر صادق علیہ السلام، السلام علیکم مولا موسیٰ کاظم علیہ السلام، السلام علیکم غریب الغربا امام رضا علیہ السلام، السلام علیکم امام تقی علیہ السلام، السلام علیکم امام نقی علیہ السلام، السلام علیکم امام حسن عسکری علیہ السلام، السلام علیکم صاحب الزمان، السلام علیکم اہل بیت نبوت و رسالت و رحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم خدیجۃ الکبریٰ، السلام علیکم صاحب الزمان جو زمان و شریک قرآن، اللہم صلی علی محمد آل محمد وجل فرجم۔ برادران بھائی جان، آل محمد کے ساتھ سلامت رہے آپ، مولا آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، اور جو بھی شرعی حاجات ہے برآوردہ فرمائے۔ آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔